मोहम्मद ने अपने ज़माने में, तीसरे पॉइंट पे जाते हैं, मोहम्मद ने अपने ज़माने में कभी सही तरीके से कुरान की तफसीर ही नहीं की, या दूसरे लफ्ज़ों में उसको आते ही नहीं थी, उसको पता ही नहीं था तफसीर होती क्या है, और उसको पता नहीं कि कुरान को कैसे समझाना है। उसने कहा पढ़ें, अभी आपके सामने सुने ध्यान से, आपके अकल ठिकाने आ जाएगी। 5वां वॉल्यूम है, सॉरी 6वां वॉल्यूम है बुखारी का, और हदीस है उसकी 50, 60 और 50 से 61। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। आपने सैमी सैमसन का खिताब सुना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम लगा रहा है, एतराज कर रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तफसीर करनी नहीं आती थी कुरान पाक की, उन्होंने इसलिए तफसीर नहीं की। और लानती मलाउन कौन? सैमी सैमसन, डर्टी क्रिश्चियन, डर्टी पिग। और कुछ तो अकल कर ले, जो हदीस तूने ये अपना हदीस का वो दिया है, हवाला दिया है, या जो हदीस तू बता रहा है, इससे ये कुछ साबित होगा। अभी मैं हदीस मुबारका पढ़ लेता हूं, तो इसके बाद हम इस पे बात करेंगे। पहले हदीस मुबारका का मुताला कर लें, समाअत फरमा लें। तो हदीस मुबारका है 50-60, यानी कि 5060। हमसे अबू नमान ने बयान किया, कहा हमसे हमाद ने बयान किया, इनसे अबू इमरान जौनी ने, और इनसे हजरत जुंदब बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पाक या कुरान मजीद उस वक्त तक पढ़ो जब तक इसमें दिल लगे, जब जी उचाट होने लगे तो पढ़ना मौकूफ कर दो या बंद कर दो। ये है हदीस मुबारका कि अगर कुरान पाक में अगर दिल नहीं लग रहा, यानी कि आप पढ़ रहे हैं, पढ़ते पढ़ते आपका दिल उचाट हो गया, आपकी तवज्जो मौकूफ होगी, तवज्जो किसी और तरफ चली गई, तो उसके लिए पढ़ना बंद कर दो। अब आते हैं दूसरी हदीस मुबारका 50-61, यानी कि 5061। हमसे अमर बिन अली फलास ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुर्रहमान बिन महदी ने बयान किया, इनसे सलाम बिन अबी मतई ने बयान किया, इनसे अबू इमरान जौनी ने, और इनसे हजरत जुंदब इब्ने अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस कुरान को जब ही तक पढ़ो जब तक तुम्हारे दिल मिले जुले या लगे रहें, जब इख्तिलाफ और झगड़ा करने लगो तो उठ खड़े हो, कुरान पाक पढ़ना मौकूफ कर दो। सलाम के साथ इस हदीस को हारिस बिन अबीद और सईद बिन जैद ने भी अबू इमरान जौनी से रवायत किया, और हमाद बिन सलमा और अबान ने इसको मरफू नहीं बल्कि मौकूफन रवायत किया है। और गंदर मोहम्मद बिन जाफर ने भी शोबा से, उन्होंने अबू इमरान से यूं रवायत किया कि मैंने जुंदब से सुना, वो कहते थे लेकिन मौकूफन रवायत किया। और अब्दुल्ला बिन औन ने इसको अबू इमरान से, उन्होंने अब्दुल्ला बिन सामत से, उन्होंने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इनका कौल रवायत किया, मरफू नहीं किया। और जुंदब की रवायत ज्यादा सही है। ये थी हदीस मुबारका जिनसे ये क्या कोशिश कर रहा है, क्रिश्चियन डर्टी पिग ये से ये ले रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पाक की तफसीर नहीं आती थी और उन्होंने तफसीर नहीं की। ये बात हमेशा याद रखें कि कुरान पाक कोई जामद किताब नहीं है, कुछ साख्त या जामद किताब नहीं है। कुरान पाक में जो अहकाम है वो हमेशा रहेंगे। कुरान पाक में रोजे माशर तक तमाम तर अहकाम वैसे के वैसे ही रहेंगे। हालात, वाकयात, जमाना, टेक्नोलॉजी की तब्दीली को समझने के लिए उन पर कैसे इतलाक करना है, ये उलमाए किराम का, उलमाए अहले हक का काम है कि कुरान पाक के अहकाम को, कुरान पाक के तशरीहात को उस दौर के मुताबिक, जैसे टेक्नोलॉजी की बड़ी तेजी से, बड़ी स्पीड से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है। और मिसाल के तौर पे अभी थोड़ा अरसा हुआ, अभी वो मेरे सामने एक मसला आया था कि नमाज जो है ट्रेन में पढ़ी जा, चलती ट्रेन में पढ़ी जा सकती है या नहीं, चलती ट्रेन में पढ़ी जा सकती है या नहीं। तो ये भी बहुत बड़ा मसला था, अल्हम्दुलिल्लाह ये मसला भी हल हो गया। तो ये चीजें यानी कि वक्त के साथ साथ, तब्दीलियों के साथ साथ कुरान पाक में तब्दीली नहीं होगी, असल असूल वही रहेंगे, असल असूल वही रहेंगे। और उसमें उलमाए अहले हक जो कुरान और सुन्नत को समझते हैं बड़े अच्छे तरीके से, मैं ख्वारिज की बात नहीं कर रहा, उलमाए अहले हक की बात कर रहा हूं,
آج کل فتنے کا دور ہے, خوارج چھائے ہوئے ہیں میڈیا وغیرہ پر, تو بہت کم علماء کرام میڈیا کے سامنے آ رہے ہیں, علماء حق, تو ان کی بات کر رہا ہوں. تو وہ اپنے اس حساب سے, اس انداز سے قرآن پاک کی تفسیر کو, یعنی کہ قرآن پاک کی تفسیر تو ایک ہی رہے گی, ایک ہی انداز رہے گا, مگر اس میں جو چیز نئی سامنے آئے گی اس کے مطابق اس کے احکام بیان کر دیے جائیں گے. یہ ہے قرآن پاک کوئی ساخت جامد کتاب نہیں ہے. یعنی کہ قرآن پاک کے مطابق سانپ جو ہے وہ مٹی نہیں کھاتا, بائبل کے مطابق مٹی ہی کھاتا ہے, سانپ مٹی ہی کھاتا ہے. مگر نئی تحقیقات نیشنل جیوگرافک اگر آپ دیکھ لیتے ہیں یا کوئی ایسا چینل دیکھتے ہیں جانوروں کا, تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ سانپ کیا کیا کھاتا ہے. اب آگے آتے ہیں بائبل کی طرف. اصل میں نے کچھ اور کرنا, یعنی کہ کچھ اور حوالہ جات دینے تھے. یہ چل رہا ہے, وہی موضوع چل رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے یہ ادھورے کاموں کے بارے میں بتا رہا ہے. تو میں یسوع کے اور بائبل کے خدا کے, یعنی کہ خدائے قادر لانتی اور خدائے قادر مطلق بدکار کے ادھورے کام بتا رہا ہوں. تو اسی حساب سے میں اب ایک بائبل کی ایک اچھوتی چیز, جن کو بہت کم لوگوں نے کوٹ کیا ہے, وہ نکال رہا ہوں. یرمیہ باب 36. چنانچہ یرمیہ نے دوسرا تمار لیا اور اسے باروک بن نیریہ محرر کو دیا, جس نے شاہ یہودا یہوکیم کے آگ میں جلائے ہوئے تمار میں کی تمام باتیں یرمیہ کے منہ سے دوبارہ سن کر اس میں تحریر کی, اور ویسی ہی اور بہت سی باتیں اس میں بڑھا دی. کیا کر دی؟ بڑھا دی. اب یہ دیکھو کہ یہودیوں کو, بنی اسرائیلیوں کو, یہ کرسچنوں کو کتنی سمجھ آئی بائبل کی, کیسی تفسیر کی کہ انہوں نے بڑھانا شروع کر دیا. کیا کیا؟ بڑھانا شروع کر دیا. میں نے حوالہ دے دیا, آپ نے دیکھ بھی لیا. اب آگے ایک اور, صرف اسی پر اکتفا نہیں کریں گے, مزید ایک طرف چلتے ہیں. بانی مسیحت, جوڈائزم یا کرسچینٹی یا پولوسیت کون ہے؟ پولس. پولس جو اس مذہب کا, اس گندگی کا, اس غلاظت کا بانی ہے. اور وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ چیخ رہا ہے, رو رہا ہے کہ تمہیں کچھ زیادہ ہی سمجھ آ گئی, تمہیں کچھ عیسائیوں چوڑو, تمہیں کچھ زیادہ ہی سمجھ آ گئی. کس کی؟ انجیل ذلیل کی کچھ زیادہ ہی سمجھ آ گئی. یہ انجیل ذلیل جو میں کہہ رہا ہوں وہ بائبل کی انجیل ذلیل کہہ رہا ہوں, قرآن پاک کی انجیل شریف, ہمارے لیے انجیل جلیل ہے, انجیل مقدس ہے جو قرآن پاک میں جس کا ذکر ہے. یہ بائبل کی جو انجیل ذلیل ہے, میں اس کی بات کر رہا ہوں. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں گلتیوں باب 1 آیت 6 سے شروع کر لیتے ہیں. مجھے تعجب ہے, پولس چیخ رہا ہے, رو رہا ہے, مجھے تعجب ہے کہ تم کسی اور خوشخبری یعنی انجیل ذلیل کی طرف مائل ہو رہے ہو, اور جس نے تمہیں مسیح کے فضل سے بلایا تھا اس سے منہ موڑ رہے ہو. کوئی دوسری انجیل ذلیل, یعنی کہ یہ جو خوشخبری لفظ ہے یہ لیٹسٹ ورژن ہے, پچھلے آپ دیکھ لیں گے تو یہ انجیل ذلیل ہی ہے, کوئی دوسری خوشخبری ہے ہی نہیں. ہاں, کچھ لوگ جو مسیح کی انجیل ذلیل یعنی کہ خوشخبری کو توڑ مڑوڑ کر پیش کرتے ہیں اور تمہیں الجھن میں ڈالے ہوئے ہیں. اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ اس خوشخبری کے علاوہ جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری سناتا ہے تو اس پر لعنت ہو. جیسا ہم پہلے کہہ چکے ویسا ہی میں پھر کہتا ہوں کہ اس انجیل ذلیل خوشخبری کے علاوہ جس پر تم ایمان لائے تھے, اگر تمہیں کوئی اور انجیل ذلیل یعنی کہ خوشخبری سناتا ہے تو وہ ملعون ٹھہرے گا. یہ ہے بائبل کے یعنی کہ تبدیلیوں کی, تحریفوں کی. انہوں نے بائبل کے فالورز نے اتنا سمجھا اس کو کہ سینکڑوں کی تعداد میں اناجیل ذلیلہ وجود میں آ گئی, جن میں سے 4 اناجیل ذلیلہ کو مانا گیا, اور اس کی بھی کوئی کسوٹی نہیں ہے. ان کو مانا گیا, چاروں کو مان کے بائبل میں فٹ کر دیا گیا, بائبل میں فٹ کر دیا گیا, فوش کتابوں کے مجموعے میں ان کو فٹ کر دیا. اب پولس کہہ رہا ہے کہ صرف ایک ہے. اب یہ 4 ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 3 جو ہیں وہ کیا ہے؟ ذلیل لعنتی کتابیں ہیں. پولس کے کال کے مطابق, پولس کے حکم کے مطابق. میں نہیں کہہ رہا, آپ یہ نہ کہیے گا جی
मोहम्मद इब्राहिम कादरी हमारी मुकद्दस किताब को गालियां दे रहा हूं, भाई पौलुस कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। ये है तुम्हारे खुदाए बदकार और यस्सु लानती के कारनामे कि उन्होंने किताबें बाइबल दी, उसमें भी वो कातबीन जो है वो अपनी तरफ से बढ़ा चढ़ा रहे हैं। पुराना ऐदनामा और नया ऐदनामा दिया, उसमें तो वो खुद जो बानी है, खुद जो मुसन्नफ है, बानी है, जो भी है, कौन? पौलुस, वो तो खुद चिल्ला रहा है कि तुम लोग किसी और अंजीले जलील को अपना रहे हो। ये है औकात, ये है स्टैंडर्ड। मैं अक्सर सोचता हूं कि ये ईसाइयों के पास है क्या जो इतनी बढ़ चढ़ कर बातें करते हैं, और मनाजरों में अगर हम दावत देते हैं इनको बड़ी इज्जत से कहते हैं कि आओ भाई। मैं तो यहां तक कह रहा हूं कि मेरे पास ना आओ, मेरे पास ना आओ, तुम डरते हो ना, और यार तुम मुझे किसी चर्च में तो बुला सकते हो। मैं आपको अक्सर कहता हूं कि मैं अकेला आऊंगा, कोई सिक्योरिटी नहीं, कोई स्पेशल टीम नहीं मेरे साथ होगी, मैं अकेला आऊंगा, देख लेंगे। इतने रश में मैं क्या कर लूंगा, क्या फाड़ लूंगा? आओ तो सही, बुलाओ तो सही, इनवाइट तो करो। आप मुझे कोई भी बयान करें, जी आपने ये बयान गलत किया है, ये हमारी पब्लिक बैठी है, आप इसको यहां साबित करें, आप अपने जो है वो डिबेटर्स सामने खड़े कर देना, देख लेंगे। एंड में मैं यही कहूंगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको दीन इस्लाम कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।